ਹੁੰਦਾ ਪਏ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਮੁਕੰਮਲ मैं 2 या 3 सतरां ही दसना है कि अली सरदार इस दुनिया ते केड़े रंग च आए और मेरे बादशाह दा इस दुनिया ते आउण दा मकसद क्या है। इजाजत है जी। अली का बाब बसाने आ रहा है, अली का बाब बसाने आ रहा है, अली का बाब बसाने आ रहा है। जिन्हां दा इमाम अली ये बाजू बुलंद है दरी बसाने आ रहा है, अली का तला गंगे भाई कोई गल मुश्किल नहीं हो सकती। अली काबा बसाने आ रहा है, पहली सत्तर तो मैंने पता लगना है मैं कसीदा कितना पढ़ना है भाई जान। अली का बाब बसाने आ रहा है, अली का बाब बसाने आ रहा है, अली काबा बसाने आ रहा है, अली का बाब बसाने आ रहा है, अली काबा बसाने आ रहा है, खुदा क्या है बताने आ रहा है। खुदा क्या है बताने थोड़े हत्थां दी मालिक खैर करे जी। मेहरबानी सर, मेहरबानी जी, मेहरबानी मेहरबानी। थोड़ी तबीयत मिलाओ, मैं सलाम क्या करदा भाई। खुदा क्या है बताने आ रहा है, खुदा क्या है बताने आ रहा। एक बारी सारा मजमा बोल के मेरी गल दा जवाब देवे। मेरे शेर पढ़ने च आसानी। अली बादशाह दी आमद तो पहले काबे च की होंदा ही जिंदगी होवे जी बुत होंदे आए। बस तुहाडे वास्ते इतनी नसर काफी है। खुदा क्या है बताने आ रहा है, खुदा क्या है बताने आ रहा है। खुदा के घर में था कब्जा बुतों का। खुदा के घर में था कब्जा अच्छा फिर बुतों का, खुदा के घर में था कब्जा बुतों का, अली कब्जा छुड़ाने आ रहा है। अली कब्जा छुड़ाने आ शाबाश दियो भाई, हाथ ऊंचे लाल करना। अली कब्जा मेहरबानी मेहरबानी जी। बाबा बेवज बाबा बेवज आदम तू चढ़ के कड़ाई टुरा जाना ना कछ खैर बिस्मिल्लाह। आदम तू चढ़ के टुरे सदके सदके जाना मैं कछ पाविस्तर पंद्रह में तेरी औलाद को नमाज़ अदा कराना बना सदके सदके किते किते बिस्तर पिंड पिंड बिस्तर राव पिंड बिस्तर ओ हो मुझे हर बाजार बिस्तर। अच्छा कले मैं नहीं जाना दोस्तां दे विच नाल जाके वे शुमार आहा, अली कब्जा छुड़ाने आ रहा है, अली कब्जा आ रहा है, अली कब्जा छुड़ाने आ रहा है, अली कब्जा छुड़ाने आ रहा है। तला गंगा ले उस हर चव्या एक लफ्ज़ है वजहुल्ला। वजहुल्ला दा मतलब है अल्लाह दा चेहरा। लुत्फ लव्या है। अली कब्जा छुड़ाने आ रहा कहा तौहीद ने हैदर जमी पे पिछले कहा तौहीद ने हैदर जमी पे मेरा चेहरा दिखाने आ रहा है। मेरा चेहरा दिखाने क्या बात है भाई, क्या बात है भाई। माहौल सोना 2:17 और पड़ी। शाबाश। मेरा अच्छा जश्न जितने करबला दे जवार एक बारी सज्जा बाजू बुलंद कहे भाई। बिस्मिल्लाह बाबा जी ढेर सारे जवार अली सरदार दे जश्न। चूंकि मैं गल शुरू की है बादशाह दी आमद दी ते ए 70 लुत्फ हुसैन दे मातमी ना होने ते जेड़े ना हो गए मैं झोली चा के अज दे दिन दा सदका दुआ पिया करदा। 70 मुक्के तुहाडा हथ उठे अल्लाह हथ करबला अकबर दे बाबे दी जरी ते मस होवे। 70 में पढ़न लगा अली दी आमद दी लेकिन लुत्फ लेने हुसैन दे मातमी मेरा चेहरा दिखाने आ रहा है। मकसद क्या है बादशाह दे आउण दा। दिखाने आ सजाएगा जमी पर जो मुअल्ला। जाएगा ज़मीन पर अच्छा मोहल्ला, सजाएगा जमी पर जो मुअल्ला, अली उसको बुलाने आ रहा है। अली उसको बुला बोलो जड़ मातमी हुसैन दे बिस्मिल्लाह। उसको बुलाने आ रहा है, अली उसको कौन है अली भाई? बिल्कुल सादा लफ्ज
اس تو آسان لفظ میرے کول کوئی نہیں. بندے اج بھی ڈھونڈ دین اچھا جنہ لین منے انہاں نال گل ہے, جنہ لین سوچے انہاں نال گل ہی نہیں. اتنی وڈی گل کر لگا علی ولی اللہ پڑھن والے کتنی خوشی ہے. باہر والے صرف چہرے ہی تھوڑا جا کھل جائے جشن ہے, ہاتھ ہی چاہ دے جشن ہے, بولنے دی احمد نہ بھی کرے بول دے اگلے ہی سونا پین سر چویا ہے. 70 سمجھ آوے تو میرے حق کی دعا کرے علی اس کو بلانے آ رہا ہے, علی اس کو بلانے محمد کو اترنے سے بھی پہلے, محمد کو اترنے سے بھی پہلے, محمد کو اترنے سے بھی پہلے علی قرآن سنانے آ رہا ہے. علی قرآن بسم اللہ بھائی اتنی دعا ہے. بسم اللہ حیدری علی قرآن سنانے آ رہا ہے, علی قرآن سنانے آ رہا ہے. ابو طالب دے پتر دی جتی تو میں کائنات قربان کرا. میں 70 ایڈی وڈی پڑھن لگا. اگر اہل سنت بھائی آئے بیٹھے تے محمد دے نوکر او سر چویائے. میں محمد دے پھرا دی فضیلت پڑھن لگا. علی دنیا تے آئے, محمد ہتھاں تے چایا, نبی علی نو سینے نال لایا, علی دا منہ چومیا تے بادشاہ محمد جڑی گل کیتی او شعر پڑھن لگا علی قرآن سنانے آ رہا ہے, علی قرآن سنانے آ رہا ہے. کہا سرور نے اب محفوظ ہوں میں, کہا سرور نے اب محفوظ ہوں میں, مجھے حیدر بچانے آ رہا ہے. صدقے ہن راضی ہیں بھائی, پچھلے ہوں راضی ہیں بھائی, راضی ہیں بھائی. آخری 17 حیدری مجھے حیدر بچانے آ رہا ہے, مجھے حیدر بچانے آ رہا ہے, مجھے حیدر بچانے. حرم کے جوف میں حیدر اتر کر, اچھا پھر حرم کے جوف میں حیدر اتر کر خدا جھوٹے بھگانے آ رہا ہے. خدا جھوٹے بگانے آ رہا, آخری گل ہے بھائی. خدا جھوٹے. حیدری آؤ میں کون ہونا, میں کون ڈا سکدا کہ علی دی عظمت کیا ہے. میری جرت ہی نہیں جو میں بادشاہ علی دی عظمت دس سکاں, مگر ایک اشارہ کر لگا. اتنے عظیم اجتماع وچ تلا گنگ دے عزادار, پہاڑ دے عزادار, او تہاڈی زندگی گزر گئی بادشاہ دا ذکر سن دیاں. اشارہ سمجھ آوے تے دعا کر چھڑیا خدا جھوٹے بھگانے آ رہا ہے, خدا جھوٹے بگانے آ رہا. کبھی سوچو وہ کتنا محترم ہے, سوچو وہ کتنا محترم ہے, کبھی پھر رکھو. سوچو وہ کتنا محترم ہے, کبھی سوچو وہ کتنا محترم ہے, جسے سرور اٹھانے آ رہا ہے. جسے سرور اٹھانے آ, علی علیہ وسلم بھائی جسے سرور اٹھانے آ رہا. آخری شعر تے گفٹ کرن لگا. تسی اتنے گھروں ٹرے ہو علی سردار دا جشن ذہن چ رکھ کے تے پھر لاجپال نے بابا جی خالی تے ولام دے نہیں, ادھار تے رکھ دے نہیں. اگر تسی عمران دے پتر دی خوشی چ بیٹھے ہو تے بادشاہ علی دی طرفوں ہی گفٹ لے لو, جسے سرور اٹھانے آ رہا ہے, جسے سرور اٹھانے آ. مجھے محشر میں کیوں کر پیاس ہوگی, سر چوی کیوں کر پیاس ہوگے, مجھے محشر میں کیوں کر پیاس ہوگی, علی کوثر پلانے آ رہا ہے.